Okay, start with sir. We are live now. Okay. Assalamu alaikum ji. Welcome to this webinar series that we have started at Indus University. Today's topic is entrepreneurship during COVID-19, in which we'll be discussing about the tips for the entrepreneurship. And with me is Dr. Naveed Siddiqui. He is expert in digital entrepreneurship, and I've invited him because आज का जो दौर है वो डिजिटल का है, तो मैंने सोचा कि is the right person to discuss on this topic. So Dr. Saab, welcome on board and welcome to this live Facebook session. कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया, आपने दावत दी, आपने टाइम निकाला। और मेरे ख्याल इस वक्त जो ये टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप, इससे ज्यादा बेस्ट टाइम और कौन सा ऐसा हो सकता है कोविड के ड्यूरिंग कोविड या आफ्टर कोविड कि जब डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप पे लोगों को लाया जाए, तो इससे बेस्ट टाइम हो नहीं सकता मेरा ख्याल। जी हाफिज साहब। ओके डॉक्टर साहब, थोड़ा सा अगर आप जो है ये बैक एंड पे कुछ आपकी कोई डिस्टर्बेंस हो रही है, गैस अगर वो प्लीज अगर आप किसी से कहलवा के जरा उसको करवा लें। अच्छा, मैं एक मिनट आप कीजिए, बात कीजिए, मैं जी जी कंटिन्यू कीजिए। थैंक यू डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सर बहुत शुक्रिया जी सर। जी डॉक्टर साहब, जस्ट थोड़ा सा मैं आपसे पूछना ये चाहूँगा कि अभी इस सिनेरियो में, इस पेंडेमिक के अंदर, कोविड-19 के अंदर क्या मतलब आप क्या व्हाट इज द challenges and what are the opportunities available for the upcoming entrepreneurs जो कि हम we are about to produce in shape of business graduates के नाम से जो हम अभी प्रोड्यूस करेंगे, जो बिजनेस स्कूल्स जो प्रोड्यूस करेंगे। We are also encouraging at Indus University, we are also encouraging students to work upon their business plan as well. So आप बताइए आप क्या देख रहे हैं, because every profession is changing. So how would you see this entrepreneurship prospects in the upcoming days? एक्चुअली हफीज साहब, मेरा ही ख्याल है कि इस इरा को अगर हम कहें डिजिटल अपॉर्चुनिटीज इरा, तो ये बिल्कुल सही होगा, क्योंकि डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप इरा में इस वक्त अपॉर्चुनिटीज ही अपॉर्चुनिटीज हैं इंटरनेट पे। इस वक्त 4.66 बिलियन इंटरनेट यूजर हैं जो इंटरनेट यूज कर रहे हैं। इट्स अ ह्यूज नंबर। और अगर आप कुछ थोड़े से स्टैटिस्टिक्स देखें तो एंड्रॉइड डाउनलोड जो पिछले साल हुए थे वो थे 12.1 बिलियन डाउनलोड टोटल एंड्रॉइड, जो नेक्स्ट 3 इयर्स में इससे बढ़ के 37.2 बिलियन हो जाएंगे। तो इस चीज से आप अंदाजा लगाएं कि जो एप्स हैं वो किस रेशो से डाउनलोड हो रहे हैं। अच्छा, जो मोबाइल फोन हम यूज कर रहे हैं, थोड़ी सी इसकी भी बात करेंगे कि मोबाइल फोन्स पे पहले जो पर मंथ डाटा कंजम्पशन थी वो 65 MB पर मंथ थी। अब 65 MB में तो देखिए आप, अगर 2-3 वीडियोस देखें 65 MB कंज्यूम हो जाता है। जब से आप देखें यहाँ पाकिस्तान में डाटा प्लान आए और डाटा प्लान सस्ते हो रहे हैं, इस वक्त 1.6 GB डाटा कंजम्पशन है पर मंथ, तो 2500% ग्रोथ हुई है इसमें। तो इसीलिए मैं इसके लिए टर्म यूज कर रहा हूँ कि दिस इज डिजिटल अपॉर्चुनिटी इरा। इससे ज्यादा कोई बेस्ट टाइम हो नहीं सकता कि आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लाएं। अच्छा, 2 बातें इसमें कि एक, आप एक ट्रेडिशनल बिजनेस को इंटरनेट बिजनेस से, डिजिटल बिजनेस से कोलैबोरेट करें। अब ट्रेडिशनल बिजनेस जिस तरह आपके मोबाइल से आप फूड मंगवा सकते हैं, आप अपने मोबाइल से खाना मंगवा सकते हैं,
اب ایک فزیکل بزنس کو ڈیجیٹل بزنس سے کنیکٹ کیا. اچھا, ایک ہوتے ہیں فل فلیج ڈیجیٹل بزنس جس میں ہم ڈیجیٹل پروڈکٹس کو سیل کرتے ہیں, ڈیجیٹل سروسز کو سیل کرتے ہیں. اس کے بارے میں انشاءاللہ ابھی ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے. تو میرا خیال ہے کہ اس سے زیادہ بیسٹ اور اچھا کیا ٹائم ہوگا کہ جب ہم ڈیجیٹل انٹرپرینورشپ اسٹارٹ کریں اور سب اسٹوڈنٹس کو انکریج کریں کہ ڈیورنگ اسٹڈیز, کیونکہ اب یہ وہ وقت نہیں رہا کہ 2026 میں یا 2025 میں BBA کمپلیٹ ہوگا, اس کے بعد مارکیٹ میں جائیں گے سی وی لے کے جاب کے لیے. اس وقت اپرچونیٹیز آپ کے پاس ہیں. جی سر. ویری گڈ سر, بہت ویری رائٹلی سر. میں اس کو سیکنڈ کروں گا کہ آپ نے جو اپرچونیٹیز کی تو بے تحاشا اس وقت اپرچونیٹیز ہیں. لوگ اس وقت جو ہے وہ اپنا دے کین اسٹارٹ دیئر اون بزنس, اور ایٹ دیئر ہوم دے کین اسٹارٹ دیئر بزنس. اپنے گھر سے اسٹارٹ کر سکتے ہیں اپنے. بہت ہی اچھا. ڈاکٹر صاحب, یہ جو میں ابھی کچھ ایک جم ہے ہمارے پاس, ایک رپورٹ ہے گلوبل انٹرپرینیورشپ مانیٹر, ایک رپورٹ ہے. اس کے اندر میں دیکھ رہا تھا کہ کافی پاکستان کے بھی اچھے انہوں نے ذکر کیا ہے پراسپیکٹس کے حوالے سے. انشاءاللہ ویری نیئر فیوچر آئی ایم گوئنگ ٹو ہیو ایک سیشن میں ان کے ساتھ بھی, ایک ویبینار ان کی جو ٹیم کے ساتھ ہے. میں نے ان کو ریکویسٹ بھیجی ہے, پرابلی دے ول ایکسیپٹ مائی ریکویسٹ, اور وہ ہم ان کو بھی آن بورڈ لیں گے. انہوں نے بھی بڑا انکریجنگ سائن پاکستان کے حوالے سے بات کی ہے, بہت ہی پازیٹیو ہمارے پاس سائن. انہوں نے بھی سب سے بڑی بات, اعزاز کی بات یہ ہے کہ پاکستان کو انہوں نے ایک بہت اچھی مارکیٹ جو ہے وہ کنسیڈر کی ہے, اور کہہ رہے ہیں کہ دیر از اے لاٹ آف پوٹینشیل ان دا مارکیٹ فار دا بزنس کمیونٹی. سو یہ بڑی ہمارے لیے انکریجنگ سائن ہے, جس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہے وہ ہمارے پاس جو بزنس گریجویٹس ہیں, جو بچے جو ابھی پڑھ رہے ہیں, ہم جن کو ہم پڑھا رہے ہیں BBA اور MBA جو ہم پڑھا رہے ہیں جن کو, سو دے ہیو دی بیٹر آپشنز اویلیبل ان فیوچر انشاءاللہ. سو ایک تو ہمارے پاس وہ, میں آپ سے یہ ذکر کرنا چاہ رہا تھا کہ جو گلوبل انٹرپرینیورشپ مانیٹر رپورٹس ہے وہ بڑی اچھی آئی ہیں 19 and 20 کے حوالے سے. اینڈ وی آر آلریڈی اویئر آف اٹ کہ دیٹ دا بزنسز جو ہیں وہ آن لائن بزنس ای کامرس کے حوالے سے ہیز بین گرون ایکسپونینشلی, جو ہے وہ گرون ہوئے ہیں. اور وی آر ایکسپیکٹنگ دا سیم گروتھ ان فیوچر. ود ان 1 or 2 years کے اندر ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو ہے وہ سب چیزیں ہماری اس طرح سے گرو کریں گی, اور ہمارے جو اپ کمنگ جو ایرا ہے اس کے اندر ہم بہت اچھے پراسپیکٹ دے سکیں گے. اچھا, مین وائل ہم جیسے ہم یہاں پہ آئی ایم آلسو, آپ کو پتہ ہوگا, آئی ایم آلسو ٹیچنگ اسٹوڈنٹس. ہم اپنے یہاں پہ بزنس اسٹوڈنٹس کو ہم جو ہے بڑا ایمفسائز کر رہے ہیں. وی آر آفرنگ انٹرپرینورشپ کورسز, ہم آفر کر رہے ہیں ان کو, اور انڈس یونیورسٹی کے اندر. اور ہم آپ جو ہے وہ انشاءاللہ ہم اپنے بچوں کو جو ہے جیسے ہی پینڈیمک اوور ہوتا ہے, سو مے بی وی کین سینڈ دیم, اینڈ پریکٹیکل ہم زیادہ ان کو کروانے کا سوچ رہے ہیں. تو یہ جو ہے وہ ہمیں باقی یونیورسٹیز کے اندر بھی جو ہے یہ اگر یہ کلچر بڑھے اس طرح سے, انشاءاللہ یہ پینڈیمک کے اندر جیسے یہ اوور ہوگا, سو ہم جو ہے انڈس وی ووڈ لائک ٹو ٹیک دی انیشیٹیوز ہم لے رہے ہیں کہ ہم جو ہے کسی طریقے سے بچوں کو جو ہے یہ اپنا بزنس جو ہے وہ انکیوبیشن سینٹر کے اوپر بھی ہماری بات چیت چل رہی ہے. تو انشاءاللہ وی ووڈ لائک ٹو have this incubation center at Indus University. We have given a proposal to our high management. ہم نے ان کو کہا ہے کہ وہ اس کے اوپر کنسیڈر کریں, اور انشاءاللہ ہم اس پہ بہت سیریسلی ہم کام کریں گے, اور انشاءاللہ ہم اس کو کریں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ جو ہے وہ آپ کی ایکسپرٹ جو ہے وہ ایکسپرٹیز جو ہے وہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے حوالے سے ہے. تھوڑا سا بتائیے کہ واٹ از دس ڈیجیٹل انٹرپرینیور, کیا ہے, کیا چیز یہ, کیا واٹ یو ہیو, آپ ہمیں ہمارے آڈینس کو بتائیے کہ اس کے اندر کیا پوٹینشیل ہے ڈیجیٹل انٹرپرینیور کی. یہ نئی ٹرم ہے, تھوڑا سا بتائیے ذرا پلیز. اچھا, جیسے سر میں نے پہلے عرض کیا کہ ڈیجیٹل انٹرپرینیورشپ میں سب سے پہلے ہم یہ کلیریفائی کرتے ہیں کہ کیا ہم ایک فزیکل بزنس کو سپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں یا ایک فل فلیج بزنس سٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں, ڈیجیٹل بزنس. یہ چیز ایک آئیڈینٹیفائی کرنا بہت ضروری ہے. اچھا, اس وقت اگر ہم اسمارٹ فون کی بات کریں, موبائل فون کی بات کریں, تو اس وقت جو آپ کا اسکرین ٹائم ہے, جو آپ کا اٹینشن ہے, وہ 5 hours ہے. 5 گھنٹے ہم ایوریج ایک موبائل فون کی اسکرین کو دیکھتے ہیں, چاہے اس پہ ڈفرینٹ ایپس یوز کر رہے ہوں, چاہے گوگل کر رہے ہوں, چاہے فیس بک ہو, چاہے یوٹیوب کیا کانٹینٹ کنزیوم کر رہے ہوں. تو آپ یہ دیکھیے کہ ڈیٹا کنزمپشن یا جو اسکرین ٹائم ہے وہ کتنا زیادہ ہے, 5 hours پر ڈے. یہ اسمارٹ فون کی بات ہوگی.
اگر آپ باقی اسکرینس کو بھی ایڈ کر لیں، جس میں ابھی جس طرح آپ لیپ ٹاپ پہ یا اپنے سسٹم پہ اور یہ جو گھر میں ٹی وی اسکرینز ہیں، اگر آپ ان کو بھی انکلوڈ کریں تو یہ ٹوٹل بنتا ہے 11 آورس، یعنی کہ 11 گھنٹے ہمارا اسکرین ٹائم ہے. تو 11 گھنٹے ہماری اٹینشن جو ہے وہ اسکرین کے اوپر ہے. اب اس اسکرین سے ہم لرننگ بھی کر سکتے ہیں، اس اسکرین سے ہم سیلنگ بھی کر سکتے ہیں. اچھا، ڈیجیٹل انٹرپرینیورشپ میں ڈیجیٹل انٹرپرینیورشپ سے پہلے ہم ڈسکس کریں گے کہ انٹرپرینیورشپ کیا ہے. انٹرپرینیورشپ یہ آج کی ٹرم نہیں، یہ بہت پرانی ٹرم ہے. اور انٹرپرینیورشپ از سالونگ پرابلم اینڈ مونیٹائز یور سولوشن. سمپل ورڈز میں یعنی کہ ہم کسی پرابلم کو سالو کر رہے ہیں اور اپنے سولوشن کو مونیٹائز کر رہے ہیں، یعنی کہ اس کے پیسے وصول کر رہے ہیں. اچھا، ڈیجیٹل انٹرپرینیورشپ میں اپرچونیٹیز اور زیادہ ہیں پرابلم سالو کرنے کی، کلائنٹ کو ہیلپ کرنے کی، کلائنٹ کی لائف کو امپروو کرنے کی. اچھا، بیسیکلی آئیڈیاز تو پرانے ہیں، لیکن یہ جو ایک نیو لیئر ہے جو ہمیں ہیلپ کر رہی ہے، ڈیجیٹل لیئر، آپ اپنے کلائنٹ سے زیادہ اچھا، زیادہ بہتر کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں، اس کو اپڈیٹ کر سکتے ہیں اپنی ڈفرینٹ چیزوں میں. تو آپ اپنے کلائنٹ کی، کسٹمر کی لائف کو امپروو کر رہے ہیں بیسیکلی. تو سب سے پہلے ڈیجیٹل انٹرپرینیورشپ از اے مائنڈ سیٹ. ایک تو ہے اسکل سیٹ اور فرسٹ ہے مائنڈ سیٹ. پہلے آپ کا مائنڈ سیٹ کلیئر ہو کہ آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. اچھا، اگر آپ ڈیجیٹل انٹرپرینیورشپ میں آنا چاہ رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ نے کوئی ایسا بزنس چوز کرنا ہے جس میں آپ کوئی پرابلم سالو کرنے جا رہے ہیں. اٹ از ویری اسپیسیفک، کیونکہ اگر یہاں آپ کے مائنڈ میں کوئی ڈاؤٹ ہوگا تو آپ بالکل فوکس نہیں کر پائیں گے. اچھا، ہمارے جو مینٹورز ہیں جو پچھلے 20 سال سے 30 سال سے انٹرنیٹ بزنس کر رہے ہیں، ان کا ایک ہی فوکس ہے کہ 1 پروڈکٹ اینڈ 1 مارکیٹ. آپ لوگ ایک پروڈکٹ سٹارٹ کریں اور ایک مارکیٹ میں جا کے بیٹھیں. اچھا، ڈیجیٹل انٹرپرینیورشپ میں جو ایک ڈرا بیک ہے وہ ہے ٹرسٹ ایشوز کا. کیونکہ فزیکل بزنس میں، فزیکل انٹرپرینیورشپ میں آپ ایک ڈسپلے سینٹر پہ، آپ ایک جگہ فزیکلی موجود ہیں. تو ڈیجیٹل انٹرپرینیورشپ میں آپ لوگ سب سے زیادہ جو زور دیں گے، جو فوکس کریں گے، وہ آپ کی برانڈنگ پہ اور لائلٹی پہ. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے ڈیجیٹل انٹرپرینیورشپ میں. اچھا، اس میں کچھ ایسے پوائنٹس ہیں جو ابھی فردر آگے بھی ڈسکس کریں گے، لیکن جو موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ سب سے پہلے آپ ایک ایریا چوز کریں کہ آپ کون سی پرابلم سالو کرنے جا رہے ہیں. نیکسٹ آپ نے سیکنڈ اسٹیپ میں اپنے پروجیکٹ کو پلان کرنا ہے، کیونکہ یہاں پہ سب کچھ، سارا پروسیس، آپ کے وینڈر سے کمیونیکیشن، آپ کے کلائنٹ سے کمیونیکیشن، سب کچھ آن لائن ہونے جا رہی ہے. تو آپ کا پروجیکٹ پورا پلان ہونا چاہیے پراپر. اچھا، جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے تھرڈ ون، وہ یہ ہے کہ بلڈ اے ویری اسٹرانگ ویب سائٹ. ابھی تک میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید ابھی پاکستان میں اس چیز کی امپورٹنس آ تو گئی، لیکن ابھی اتنی نہیں ہے جس طرح دبئی میں یا کینیڈا میں، یو ایس اے میں، کہ ویب سائٹ آپ کی بہت اسٹرانگ ہونی چاہیے اور بہت کلیئر ہونی چاہیے. اچھا، ویب سائٹ از یور ڈسپلے سینٹر بیسیکلی، ویب سائٹ از یور شاپ. اب اگر آپ کوئی فزیکل بزنس کرتے ہیں، کوئی آپ نے ڈسپلے سینٹر رینٹ پہ لیا ہے یا آپ نے بائی کیا ہے، تو وہ اب 8 to 10 آورس کھلے گا. لیکن آپ کی ویب سائٹ آپ کو اپرچونٹی دے رہی ہے کہ 24/7 365 کہ پورے سال میں دن رات آپ کی ویب سائٹ اوپن ہے. آپ کا کوئی بھی کلائنٹ کہیں سے ایکسیس کر کے آپ کو، آپ کی پروڈکٹس کو دیکھ سکتا ہے، آپ کے بارے میں انفارمیشن لے سکتا ہے. تو یہ کچھ سرٹن پوائنٹس ہیں جن کو ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے کوئی بھی ڈیجیٹل انٹرپرینوریل ایکٹیویٹی اسٹارٹ کرنے سے پہلے. اوکے، رائٹ، تھینک یو. نہیں، آئی ڈو ایگری ود دس. آپ نے جو بات کہی ہے وہ بالکل صحیح ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، اس میں جو ہم، آپ تھوڑا سا آپ بہت آسان الفاظوں میں بتائیے کہ ہاؤ کین انٹرپرینور کین ایکسل ان دا ڈیجیٹل انٹرپرینور. what kind of skills they are looking for, they should get from the institute. اور ہمیں ہمیں بھی اداروں کو بھی پتہ ہونا چاہیے، تعلیمی اداروں کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ that what kind of skills that we need to give to our upcoming entrepreneurs. تو آپ تھوڑا سا ذرا وہ اسکلس کے اوپر بھی ذرا بات کریں، بتائیں کہ what are those skills which needs to be embedded in our business graduate students. بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے یہ، اور بہت ہی میں زیادہ ایمفیسس کرتا ہوں اس چیز کے اوپر کہ یہ جو موبائل اسکرین آپ کے سامنے ہے یہ کانٹینٹ پروڈیوس کرتا ہے. سب سے پہلے ایک ڈیجیٹل انٹرپرینور کو کانٹینٹ بنانا آنا چاہیے، اور افیکٹو کانٹینٹ، پرابلم سالونگ کانٹینٹ. ٹھیک ہے، کانٹینٹ بنائے بغیر آپ کوئی بھی چیز انٹروڈیوس، کوئی بھی پروڈکٹ، کوئی بھی سروس انٹروڈیوس نہیں کر سکتے.
क्योंकि कंटेंट इज द ब्रिज बिटवीन यू एंड योर कस्टमर. जितना ज्यादा कंटेंट आप प्रोड्यूस करेंगे, चाहे वो आर्टिकल हो, चाहे वो कोई राइटिंग हो, चाहे वीडियो कंटेंट हो, चाहे ऑडियो कंटेंट हो, जितना ज्यादा कंटेंट आप प्रोड्यूस करेंगे उतनी ज्यादा क्रेडिबिलिटी आपकी मार्केट में बढ़ेगी. तो ज्यादा से ज्यादा लाइव शोज किए जाएं, जिस तरह अभी हम कर रहे हैं, जूम पे शोज किए जाएं, और अपना कॉन्सेप्ट, अपनी बात क्लाइंट तक पहुंचाई जाए. सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्किल जो है वो है डिजिटल कंटेंट क्रिएशन. कंटेंट, राइट, कंटेंट के राइट, ठीक है. सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आप कंटेंट प्रोड्यूस करें और रेगुलरली प्रोड्यूस करें. इससे आपकी क्रेडिबिलिटी बढ़ेगी. अच्छा, इसके अलावा मैंने आपको बताया कि जैसे अब वेबसाइट है, अब वेबसाइट को कंटिन्यूसली अपडेट करना जरूरी है. वेबसाइट अपडेट होनी चाहिए. अब पुराने जमाने में वेबसाइट्स पे कंटेंट पहले पुराना भी पड़ा होता था लेकिन चल जाता था. लेकिन इस वक्त आपके क्लाइंट को एक फ्रेश इंफॉर्मेशन चाहिए आपकी कंपनी की तरफ से, आपकी प्रोडक्ट की तरफ से. तो ये सर्टेन कुछ स्किल्स हैं जो होनी चाहिए डिजिटल एंटरप्रेन्योर में. Okay, right. Excellent. Dr. Saab, I've been into this industry for the last 20 years. I've been into this industry, and I've seen a drastic inclination towards this entrepreneurship. और रिसेंटली मैं ये देख रहा हूँ कि जो पेंडेमिक, ड्यूरिंग द पेंडेमिक जो है वो बहुत ज़्यादा फोकस जो है वो ऑनलाइन या ई कॉमर्स के हवाले से जो है वो हो गया है. तो हमें वी आल्सो नीड टू, हमारे पास जो बिजनेस का जो बीबीए का जो कोर्स है हमारे पास, हम उसके अंदर ई कॉमर्स को हमने और ज़्यादा एम्फसाइज किया है. एंड वी हैव मेड दिस ई कॉमर्स एज अ कंपलसरी कोर्स. तो हमारे जो बिजनेस ग्रेजुएट्स जो यहाँ से निकल रहे हैं, दे आर ऑलरेडी अल्हम्दुलिल्लाह under the supervision of very experienced and very seasoned faculty members. So they are getting they have been trained by a very seasoned faculty members. So I hope कि जो है ये that will help them to get a reasonable position in the market as an entrepreneur. मैं जो है वो आपसे जो है वो थोड़ा सा ये चाहूँगा कि आप अगर हमें थोड़ा सा बताइए कि एंटरप्रेन्योर्स के, जैसे हमने अभी डिजिटल, क्योंकि आपका एरिया एक्सपर्टीज जो है वो डिजिटल एंटरप्रेन्योर मेंटोर है, आप एज अ डिजिटल एंटरप्रेन्योर के हवाले से. डॉक्टर साहब, आप एज अ मेंटोर आप जो है अपने स्टूडेंट्स को क्या मैसेज देना चाहेंगे? सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो है इस वक्त वो है एग्जीक्यूशन. इस वक्त नॉलेज बहुत है वेबसाइट पे, यूट्यूब पे बहुत सारा नॉलेज, बहुत सारा कंटेंट अवेलेबल है. तो स्टूडेंट्स जो हैं वो नॉर्मली गुम जाते हैं, खो जाते हैं कंटेंट में. वो कुछ दिन किसी एक चीज़ पे फोकस करते हैं, फिर कुछ दिन किसी दूसरी चीज़ पे फोकस करते हैं. तो ये एक बहुत बड़ा इशू है अभी स्टूडेंट्स के साथ, क्योंकि नॉलेज फ्री है, ऑलमोस्ट फ्री. आपने इंटरनेट के पैसे पे करने हैं और यूट्यूब से आप कंटेंट कंज्यूम कर सकते हैं, आप आर्टिकल पढ़ सकते हैं. दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है. द फर्स्ट थिंग इज फोकस. कि आप किसी एक एरिया पे फोकस करें, आप किसी एक एरिया के एक्सपर्ट बने. अच्छा, फिर अगेन मैं यही कहूंगा कि ये कोई नई बात नहीं, ये पहले से एक ट्रेडिशनल एंटरप्रेन्योरशिप से ये कॉन्सेप्ट हम लाएं कि मार्केट हमेशा एक्सपर्ट को पे करती है. ओके. अगर आप नॉर्मली अपनी गाड़ी रिपेयर करवाने जाएं तो आप देखिए कि आपका जो गाड़ी का, आपके कार का जो इंजन का काम है उसका एक्सपर्ट डिफरेंट है, जो जी. आपका इलेक्ट्रीशियन है उसका कार का एक्सपर्ट डिफरेंट है. तो आप देखिए कि आप अगर एक्सपर्ट के पास जा रहे हैं कोई काम करवाने, तो आप एक ही इंसान से या एक ही कारीगर से सारे काम क्यों नहीं करवाते? क्योंकि वो एक्सपर्ट नहीं हो सकता बहुत सारे एरियाज में. तो अभी जो स्टूडेंट में सबसे मेजर इशू आ रहा है वो है कि वो एक एरिया पे फोकस नहीं कर पा रहा. ये बहुत मेजर इशू है. और सेकेंड थिंग इज एग्जीक्यूशन. कि अगर आप बहुत सारी प्लानिंग अपने माइंड में रखें या पेपर पे लिख लें, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लान करना बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन एग्जीक्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप उस प्लान को एग्जीक्यूट कैसे करते हैं. तो दो तीन कोर एरियाज हैं जिसमें स्टूडेंट्स इस वक्त बहुत ज्यादा उलझे हुए हैं. अक्सर स्टूडेंट्स के मैसेजेस यही आते हैं कि थोड़े दिन हमने ई कॉमर्स की ट्रेनिंग की, थोड़े दिन हमने डिजिटल मार्केटिंग की ट्रेनिंग की, फिर थोड़े दिन हमने फ्रीलांसिंग की ट्रेनिंग की, तो वो फोकस नहीं कर पा रहे. इस वक्त मेरा आई मस्ट ख्याल से है कि कि आप जो बात यूनिवर्सिटीज, कर रहे हैं, डॉक्टर साहब, वही यही है कि मास्टर ऑफ ऑल, जैक ऑफ नन, जिसको आप कहते हैं, जिस तरह से आप कहते हैं कि भाई आपने सब चीज़ें आपने गेन कर ली हैं, बट यू आर स्टिल जो है वो आपने कोई एक्सपर्टीज आपने गेन नहीं की है.
लेकिन डॉक्टर साहब बिल्कुल, अब मेरे आप पॉइंट ऑफ देखिए व्यू कि से मास्टर ऑफ, जी, अब पहले थे ना कि मास्टर ऑफ ऑल जैक ऑफ नन, तो अब जैक ऑफ जैक ऑफ नन, वन होना बहुत जरूरी। हाँ, जैक जैक ऑफ ऑफ वन, वन होना बहुत जरूरी, बहुत ओके जरूरी है, राइट, क्योंकि मार्केट हमेशा एक्सपर्ट को पे करेगी। जिस तरह हम लोग मार्केट में जाते हैं, अब हेयर कट करवाते हैं तो किसी एक्सपर्ट के पास जाएंगे, किसी ओके ऐसे इंसान के पास नहीं जाएंगे जो अभी ट्रेनिंग पे है, अंडर ट्रेनिंग। तो ओके राइट, फोकस और एग्जीक्यूशन और एक्सपर्टीज, ये एक्सपर्ट ईरा है। अगर आप किसी भी एरिया में, फॉर एग्जांपल अगर आप ग्राफिक डिजाइनिंग लेते हैं, तो ग्राफिक डिजाइनिंग में बहुत सारे एरियाज हैं। अब लोगो डिजाइनिंग या बिजनेस कार्ड डिजाइनिंग या पंफलेट डिजाइनिंग, फ्लायर डिजाइनिंग, ये डिफरेंट एरियाज हैं। इनमें से कोई एक एरिया चूज करें जिसके आप ओके। बिल्कुल गुरु बने। मतलब अच्छा, हमने एक पेंडेमिक से पहले हम ये वी वर थिंकिंग अबाउट कि वी हैव टू हैव अ जनरल, हमें जो है वो एक्सपर्टीज हमें डेवलप करनी है और हमने जो है वो हम्म, अपने आप को जो है वो फ्लेक्सिबल रखना है। तो अब आपका सजेशन ये है कि दैट वी हैव एवरी इंडिविजुअल मस्ट हैव एन फोकस ऑन अ पर्टिकुलर एक्सपर्टीज, आप ये कह रहे हैं आप? बिल्कुल। और आप देखिए ना कि अगर आप भी जाएं, अगर मोबाइल रिपेयर करवाने जाते हैं तो उसका एक्सपर्ट डिफरेंट है, कार रिपेयर उसका एक्सपर्ट डिफरेंट है। तो हर चीज में एक्सपर्टीज रिक्वायर करती है मार्केट। अच्छा, स्टूडेंट जो ओके, है वो, इनकी बड़ी मिसकंसेप्शन है अभी कि वो दो तीन एरियाज को एक ही टाइम में एक्सपर्ट करना चाह रहे हैं। तो ये क्लैरिफाई करना बहुत जरूरी है कि चूज वन एरिया। और जैसे कि मैंने आपको अपने मेंटोर की बात बताई कि वन प्रोडक्ट, वन मार्केट कैन मेक यू $1 million। वन प्रोडक्ट, वन मार्केट, वन दैट कैन मार्केट मेक यू अ कैन मेक $1 million। $1 million, राइट राइट राइट। आई यानी होप कि अगर आप प्रोडक्ट्स, हाँ, अगर आप प्रोडक्ट्स बार बार चेंज कर रहे हैं या अगर आप मार्केट बार बार चेंज कर रहे हैं तो आपका फोकस नहीं रहेगा। और ये एक बहुत मेजर प्रॉब्लम है, जैसे मैं आपको बताऊं। आई सी, आई सी। थैंक यू, थैंक यू डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। आई होप कि दिस पर्टिकुलर वेबिनार हमने जो अरेंज कर रहे हैं, और मैं उम्मीद करता हूँ कि इन अपकमिंग डेज विल बी इनवाइटिंग सम इंडस्ट्री एक्सपर्ट। और मेरी पूरी कोशिश होगी, जैसे हमने अभी आज डॉक्टर साहब को इनवाइट किया है और उससे पहले भी हमने एक जो है एक वेबिनार अरेंज किया था, और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह अपकमिंग डेज में विल बी इनवाइटिंग सम एक्सपर्ट फ्रॉम द इंडस्ट्री। और डॉक्टर साहब, thank you very much on बहुत behalf of शुक्रिया। the management Indus University. I'm really thankful to you for sparing your time, precious time for us. और आपने I hope कि my audience must have learned from your discussion, from your knowledge, and I hope कि students को भी काफ़ी इससे help मिलेगी